अच्छा डॉक्टर साहब, मुशारका मुतनाक़िसा क्या सिर्फ हाउस फाइनेंसिंग में इस्तेमाल होता है या इस्लामिक बैंकिंग किसी और मोड्स में भी इस्तेमाल करते हैं? कि बिल्कुल। अब इसमें दोनों का फ़ायदा है। हम्म। बैंक का भी फ़ायदा है कि बैंक उसमें इस एग्रीमेंट से अपना कुछ ना कुछ नफ़ा हासिल कर लेता है, हम्म। और क्लाइंट का भी फ़ायदा होता है। जी, अच्छा इसका मतलब है डॉक्टर साहब, जो हमारा इस्लामी माशी निज़ाम है उसमें बहुत खूबसूरती है, बहुत हुस्न है, जी, सिर्फ शिरकत मुतनाक़िसा कोई देख बिल्कुल नहीं ऐसे इसमें। ही है। ये काम जिन हज़रात ने किया है, उन्होंने पूरे एक फ़िक़ही ज़ख़ीरे को सामने रख के ये काम जी किया जी। है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने किसी एक किताब पे इन्हिसार किया हो। उनके सामने पूरा फ़िक़ही ज़ख़ीरा था, बिल्कुल। उनके सामने मईशत के मसाइल थे, उनके सामने हम्म। उनका उर्फ़ था। जी। इन सारी चीज़ों को रिस्पेक्टेड लिसनर्स एंड व्यूअर्स, द फीमेनो के प्लेटफॉर्म में मुला और मिस्टर के सेगमेंट में आपको वेलकम कहा जाता है। एज़ यूजुअल हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद इब्राहीम साहब। डॉक्टर जी, साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, बहुत अच्छा शुक्रिया। डॉक्टर साहब, पिछले प्रोग्राम में हमने मुज़ारबा के बारे में आपने काफ़ी माशाल्लाह उसमें एक्सप्लेन किया था, अच्छी तरह उसकी वज़ाहत हो गई थी। अच्छा डॉक्टर साहब, इस्लामिक बैंकिंग में हाउस फाइनेंसिंग होती है। अब कन्वेंशनल बैंकिंग की हाउस फाइनेंसिंग भी है और इस्लामिक बैंकिंग की भी हाउस फाइनेंसिंग है, इन दोनों के दरमियान फ़र्क क्या है? जी, बहुत शुक्रिया। देखें, जो हमारे पास कन्वेंशनल बैंक हैं, उनके अंदर जो हाउस फाइनेंसिंग का जो तरीक़ाकार होता है, वो उसके पीछे असल लोन बेस होता है। जबकि ये हमारे यहाँ इस्लामिक बैंकिंग में कन्वेंशनल बैंकिंग के बिल्कुल बरअक्स, यहाँ पर जो तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है, उसे मुशारका मुतनाक़सा कहा जाता है। और मुशारका मुतनाक़सा ये शिरकत ही की एक किस्म है। हुँ। अ, ये ज़माना करीब में ये इस्तिलाह वजूद में आई, लेकिन इसकी हकीकत वो शिरकत के उसूलों ही के मुताबिक है, जिसे हम मुशारका मुतनाक़सा भी जी। कहते हैं, डिमेंशिंग मुशारका इसे कहा जाता है। तो मुशारका मुतनाक़सा के तहत हाउस फाइनेंसिंग इस्लामिक बैंकिंग में की जाती है। ये मुशारका मुतनाक़िसा क्या चीज़ है? ये पहली दफ़ा लफ़्ज़ सुना है और भी मुशारका में। जी, ये जैसे मैंने अभी भी बताया कि ये ज़माना करीब में ये इस्तिलाह वजूद में आई है, और इसका मतलब ये होता है कि एक फाइनेंसर होता है और एक क्लाइंट है, ये 2 आदमी मिलकर कोई चीज़ खरीदते हैं। जी। तो जो फाइनेंसर है, जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वो एक उसके शेयर ज़्यादा होते हैं, और जो क्लाइंट है उसके शेयर्स कम होते हैं। जब वो दोनों एक चीज़ को खरीद लेते हैं, तो फिर जो फाइनेंसर के जो उसका हिस्सा होता है, उसके मज़ीद यूनिट्स हो जाते हैं। जी। और फिर वो यूनिट्स आहिस्ता-आहिस्ता करके हुँ। वो जो क्लाइंट होता है वो उसको खरीदता है। इसको मुशारका मुतनाक़सा कहा जाता है। अच्छा, ये तो पुरानी कुतुब में नहीं है, जैसे हिदाया में नहीं है, क़ुदूरी में नहीं है, ये जदीद है इसमें? जी, देखें, फ़ुक़हाए किराम जब मामलात होते हैं तो उसमें हक़ाइक़ को देखते हैं, और इस्तिलाहात जो हैं वो उसके साथ-साथ वजूद में आती हैं। ठीक। बेल वफ़ा जो हमारे यहाँ पाई जाती है, ये भी ऐसी है कि जदीद है और जदीद इस्तिलाह है। तो हमने जी। ये देखना है कि ये जो एग्रीमेंट हो रहा है मुशारका मुतनाक़सा का, कि क्या ये वो शिरकत के उसूलों के ख़िलाफ़ है, या वो शरई उसूलों के मुताबिक है या जी, जी। नहीं। सिर्फ़ महज़ इस्तिलाह के ऊपर होने की वजह से इसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये जदीद इस्तिलाह है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुशारका मुतनाक़िसा क्या सिर्फ हाउस फाइनेंसिंग में इस्तेमाल होता है या इस्लामिक बैंकिंग किसी और मोड्स में भी इस्तेमाल करते हैं? जी, ये मुशारका मुतनाक़सा सिर्फ़ ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ हाउस फाइनेंसिंग में इस्तेमाल हो, ये सर्विसेज़ में भी इस्तेमाल होता है जी। और ट्रेड में भी इस्तेमाल होता है। उसकी मुख्तलिफ़ सूरतें होती हैं, और वो जब भी कोई क्लाइंट जिस नौइयत का जाता है सर्विसेज़ के लिहाज से या फिर वो जी। ट्रेड के लिहाज से, तो फिर इस्लामिक बैंक उसके साथ उसी तरीके के मुताबिक इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करता है। जी। अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमन जो हमारा ताल्लुक होता है वो हाउस फाइनेंसिंग के साथ होता है, एक आम आदमी का। तो आप हाउस फाइनेंसिंग के बारे में बताएँ कि मुशारका मुतनाक़िसा का इसके साथ क्या ताल्लुक है और कैसा ताल्लुक होता है इस्लामिक बैंकिंग में? देखें, इस्लामिक बैंकिंग में जब कोई बंदा जाता है और वो उनके साथ हाउस फाइनेंसिंग करना चाहता है, तो बैंक उससे पूछता है कि भाई आपके कितने शेयर होंगे। मिसाल ले लेते हैं कि 20% शेयर जो है वो क्लाइंट के होते हैं, और जी। 80% शेयर वो बैंक के होते हैं। हुँ। तो बैंक हकीकत में वो मकान जहाँ हाउस फाइनेंसिंग हो रही होती है वो ख़रीदते हैं। ख़रीदने के बाद अब वो जो मकान होता है वो बैंक की और उस क्लाइंट की मुश्तरका मिल्कियत होता है, लेकिन उस मिल्कियत में उस क्लाइंट का 20% हिस्सा होता है और बैंक का 80% हिस्सा होता है। फिर उससे जो बैंक का 80% हिस्सा होता है उसके यूनिट्स बना दिए जाते हैं, और फिर वो मुख्तलिफ़ औकात के बाद, मुख्तलिफ़ टेन्योर के बाद, कभी 3 महीने के बाद, या इस तरह का जो जो भी टेन्योर बैंक तय करता है, उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता जो क्लाइंट होता है वो बैंक से उसका जो यूनिट होता है वो खरीदता रहता है। तो यूँ आहिस्ता-आहिस्ता बैंक की जो मिल्कियत होती है वो कम होती जाती है, और जी। जो क्लाइंट होता है उसकी मिल्कियत ज़्यादा हो जाती है, और एट द एंड
جو کلائنٹ ہوتا ہے وہ اس کا پورا مالک ہو جاتا ہے اس گھر کا، اور بینک کی ملکیت اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ تو یوں بینک یہاں پہ درمیان میں اپنا بھی پروفٹ رکھتا ہے، اور وہ اپنا پروفٹ اس طرز پہ رکھتا ہے کہ جو اس نے اپنے یونٹس جو وہ کلائنٹ کو بیچ رہا ہوتا ہے، اس کے علاوہ جو باقی یونٹ ہیں جو کلائنٹ استعمال کر رہا ہوتا ہے، تو اس کا وہ رینٹ پے کرتا ہے۔ ٹھیک۔ تو بینک ان ساری چیزوں کو مینیج کر کے اس میں اپنا پروفٹ بھی رکھ کر، اور پھر وہ اس کو وہ کلائنٹ کو سیل کر دیتا ہے، اور ایٹ دا اینڈ کلائنٹ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اسے انسٹالمنٹ پہ ایک گھر اس کی ملکیت میں آ جاتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، شرکت متناقصہ اس میں ہاؤس فائنینسنگ کے لیے کون کون سی شرائط ضروری ہیں؟ جی، اب یہ جو ہاؤس فائنانسنگ کا جو معاملہ ہوتا ہے، اس میں سب سے پہلے گھر خریدنے کا ایگریمنٹ ہوتا ہے، پھر اسی طرح اس کا جو بینک ہوتا ہے وہ یہ بھی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے یونٹس اسی کلائنٹ کو رینٹ پر بھی دے گا، اور پھر کلائنٹ کی طرف سے ان یونٹس کو جو حصہ ہوتا ہے اس کو رینٹ پہ لینے کا بھی ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے، اور پھر کہ وہ ان کو خریدے گا، اور وہ ایگریمنٹ وعدے کی شکل میں ہوتا ہے کہ کلائنٹ یہ وعدہ کرتا ہے کہ وہ فیوچر میں جا کے وہ بینک سے ان یونٹس کو خریدے گا۔ تو یہ اس طرح کے معاہدات، یہ 3 معاہدات ہوتے ہیں، اور اس بنیاد پہ جا کر یہ ہاؤس فائنانسنگ کا جو مشارکہ متناقصہ کا معاملہ ہے یہ وجود میں آتا ہے۔ لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ یہ سارے معاملات جدا جدا ہوں۔ جی۔ اچھا، اس میں ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک معاملہ دوسرے کے اوپر وہ اس کے صلب عقد میں جسے ہم کہتے ہیں جی۔ اس کنڈیشن پر ہو، کنڈیشن نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پہ کلائنٹ جب بینک سے ایگریمنٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہ یہ شرط نہیں لگاتا بینک کہ میں آپ کے ساتھ یہ اس شرط پر کرتا ہوں کہ آپ ہم سے جو ہے وہ رینٹ پر بھی لیں گے۔ لیکن اب ظاہری بات ہے کہ ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ بینک ایک مکان خرید لے، کیونکہ بینک کا کام مکان خریدنا تو نہیں ہے۔ تو بینک اگر ایک مکان خرید لیتا ہے تو مکان خریدنے کے بعد اب وہ اس کو اگر کلائنٹ اس سے خریدے ہی نہ، اور یا اس کو رینٹ پر ہی نہ لے، تو بینک تو پھر اپنی پراپرٹی بناتا رہے۔ تو اس لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ وہ علیحدہ سے ایک ان کے ساتھ پرامس ہوتا ہے کلائنٹ کا، کہ وہ وعدہ کرتا ہے کہ میں آپ سے یہ رینٹ پر بھی لوں گا، اور میں آپ سے یہ خریدوں گا بھی، اس یونٹ آہستہ آہستہ کر کے خریدوں گا بھی۔ تو یہ جدا جدا معاملے ہوتے ہیں، ایک معاملہ دوسرے کے اوپر موقوف نہیں ہوتا۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ بعض دفعہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک معاملہ دوسرے کے اوپر موقوف ہے، ایسا نہیں ہے۔ ایک معاملہ دوسرے کے اوپر موقوف نہیں ہوتا، تینوں معاملے جدا جدا ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہ آگے جو مشارکہ متناقصہ کے صحیح ہونے کے لیے جو شرطیں لگائی جاتی ہیں، ان میں ایک شرط یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ جو یونٹس کلائنٹ کو بیچ رہا ہوتا ہے بینک آگے جا کے اپنے اس میں، تو وہ ان کی حقیقی بے ہوگی۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ ایسا کر دے کہ حقیقی بے نہ ہو، صرف ڈاکومنٹس کے حساب سے چیزیں چل رہی ہوں، تو حقیقت میں وہاں پر اس کا بے ہونا یہ بھی ضروری ہے۔ اچھا، اس کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب جو ہمارا اسلامی معاشی نظام ہے اس میں بہت خوبصورتی ہے، بہت حسن ہے۔ صرف شرکت متناقصہ کو ہی دیکھ لیں، اس میں کتنی وسعت ہے، اور آدمی کس طرح انڈسٹری کو ڈیولپ کر سکتا ہے، بزنس کو ڈیولپ کر سکتا ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ آپ دیکھیں فقہائے کرام نے جو طریقے متعین کیے ہوتے ہیں ان میں بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں کی رعایت رکھی ہوتی ہے۔ تو اب یہ جو شرکت متناقصہ ہے یہ ایک بہت بڑے مسئلے کا حل ہے کہ اب اس میں دونوں کا فائدہ ہے۔ بینک کا بھی فائدہ ہے کہ بینک اس میں اس ایگریمنٹ سے اپنا کچھ نہ کچھ نفع حاصل کر لیتا ہے، اور کلائنٹ کا بھی فائدہ ہوتا ہے کہ وہ یکمشت پورا مکان نہیں خرید سکتا، لیکن وہ انسٹالمنٹ پہ اب اپنا مکان جو ہے وہ ایٹ دا اینڈ اس کے پاس مکان آ جاتا ہے۔ تو دونوں کا اس میں فائدہ ہے، اور اسلامی اصولوں کے مطابق ہے۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم صرف ایک ہی کتاب پر ڈیپینڈ نہ کریں، صرف ہدایہ کوئی نہ دیکھیں، قدوری کو نہ دیکھیں، کنز کوئی نہ دیکھیں، شرح وقایہ کوئی نہ دیکھیں، باقی جو کتب ہیں جو یہ تو صرف باقی کتب کے لیے بنیاد ہے۔ جی ایسا ہی ہے، باقی کتب کو بھی اس کا مطلب ہے ہمیں دیکھنا چاہیے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ یہ کام جن حضرات نے کیا ہے انہوں نے پورے ایک فقہی ذخیرے کو سامنے رکھ کے یہ کام کیا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے کسی ایک کتاب پہ انحصار کیا ہو، ان کے سامنے پورا فقہی ذخیرہ تھا، ان کے سامنے معیشت کے مسائل تھے، ان کے سامنے ان کا عرف تھا۔ ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد پھر جو ہے تو یہ چیزیں فقہائے کرام نے ہمارے زمانے کے انہوں نے یہ چیزیں طے کی ہیں۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تو لسنرز اینڈ ویوز، یہ تھا ہمارا آج کے شرکت متناقصہ پہ ایک پروگرام۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس کے متعلق کوئی بھی کوسچن ہے تو انہیں لازمی کمنٹ سیکشن میں چھوڑیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں۔ تھینکس الاٹ۔